औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नॉलेज टॉक्स में खुशामदीद। मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करती हूँ खुदा ताला के बाबरकत नाम से, जो नहायत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। व्यूवर्स खुश रहें, आबाद रहें। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको हसद और लालच से बचाए और हम सबको हमेशा अपनी रहमतों और बरकतों के साए में रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, एक बहुत ही अहम बात यह है कि फ़ियाज़ भाई उर्फ चूची को मिर्ची लग गई है, क्योंकि जब मिर्ची लगती है तो नाक और आंखों से बेख्तियार पानी निकल आता है। इस तकलीफ से यूं लगता है जैसे आदमी पागल हो गया है। इसका बर वक्त इलाज बहुत ज़रूरी है, वरना इस केस में कई कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं। और यहाँ पर फ़ियाज़ भाई उर्फ चूची बेचारे को भी वही मिर्ची लगी है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिए, ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। शुक्रिया। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, तो बात हो रही थी फ़ियाज़ भाई उर्फ चूची की कि उसको मिर्ची लग गई है, इसलिए उसने आज एक वीडियो अपलोड की है जिसका अनवान है आपी हमेरा ने डॉक्टर इरम के गिफ्ट में से क्या चोरी किया था। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमेरा मुनाफ़िका तो है ही चोर, क्योंकि जब चोरी की आदत पड़ जाती है तो आदमी ये आदत कभी नहीं छोड़ सकता। मुझे लगता है कि इसे चोरी की आदत बचपन से ही है, क्योंकि उसने ससुराल जाते ही अपनी सास और नंद का चैनल चोरी करवाया अपने खामद के साथ मिलकर। वही अली वीर मुनाफिक और ये मुनाफिका दोनों की चालबाजी। उनकी तस्वीरें हटवा कर अपनी तस्वीरें वहां लगा दी, उनको घर से निकाल दिया, पर्दा स्क्रीन से गायब कर दिया। और जब मैंने इस चीज़ को हाईलाइट किया तो इन दोनों मियाँ बीवी मुनाफिक और मुनाफिका ने माँ और बहन सनवरा की कुकिंग के जो वीडियोस थी उनको प्राइवेट कर दिया। इसलिए ये हमेरा मुनाफिका चोरी में काफ़ी महारत रखती हैं। इसीलिए तो कहते हैं कि चोरी लख दी तो चोरी कख दी। चोरी तो चोरी ही होती है। इसीलिए तो पहले वक्तों में सऊदीया में चोर के हाथ काट दिए जाते थे और बाज़ औक़ात एक हाथ काट दिया जाता था, ताकि वो जिंदा भी रहे और जब बाहर जाए तो लोग उसको पूछें तो सबको पता चले कि ये चोर है। इसका चोरी करने की वजह से इसका हाथ काटा गया है, ताकि दूसरे लोगों के लिए इबरत का निशान बने और आइंदा लोग चोरी करने से बाज रहें। आज फ़ियाज़ उर्फ भाई चूची की बहनों और माँ की बारी आई तो इसको बहुत तकलीफ हुई है, और लोगों ने जो कहा है कि इसकी भाभी के साथ इन लोगों का सलूक ठीक नहीं, तो ये बिल्कुल ठीक है, इसी तरह है और सारी दुनिया देख रही है। फ़ियाज़ भाई उर्फ चूची, तुम क्या समझते हो कि तुम दुनिया को बेवकूफ़ बना रहे हो? बेगैरत इंसान, अपने गिरेबान में झांक कर देखो कि तुम्हारी बहनें क्या कर रही हैं। नाजरीन ने जो भी कमेंट्स करके कहा है वो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि वो देख रहे हैं कि आपकी बहनों की क्या हरकत हैं। आपकी भाभी बेचारी, उनकी वो नौकर है, सिर्फ नौकर। और एक वीडियो में तो आपकी अम्मी उसके पीछे डंडा लेकर खड़ी थी, और तुम अपनी माँ को कहते हो जब भी कि अम्मी का हुक्म, तो कहाँ गई हमेरा मुनाफिका की सास
اور اس کی نند، کیونکہ ساس جو ہوتی ہے نا وہ ایک ماں ہوتی ہے اور نند جو ہوتی ہے وہ ایک بہن ہوتی ہے۔ یہاں پر فیاض بائی عرف چوچی، تم اور تمہارا خاندان اور تمہاری بہنیں اندھی، بہری اور گونگی ہیں۔ ڈرو خدا کے خوف سے، کیونکہ خدا کی لاٹھی بے آواز ہے۔ آج ذرا سی بات ہوئی، ناظرین نے کومنٹس کیا کیے، تمہیں تو دورے پر دورہ پڑ گیا ہے، بڑا اچھل کر سامنے آئے ہو اور ویڈیو بنائی ہے، تو بناؤ نا ویڈیو علی ویر منافق کی والدہ کے لیے، بناؤ اس بہن سنورا کے لیے، وہ بھی تمہاری ماں اور بہن ہے۔ تم نے فیاض بائی عرف چوچی یہ جو ویڈیو بنائی ہے نا، اس سے پہلے اپنی داڑھی مونچھ منڈوا لینی تھی۔ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھو، شاید تمہیں ذرا شرم یا حیا آئے کہ دوسروں کی ماں اور بہنوں کی عزت کیا ہوتی ہے، اور ان کی بھی خواہشات اسی طرح ہوتی ہیں جیسے تم ان سب کو لے کر بیٹھے ہو۔ ناظرین، اسی لیے کہتے ہیں بدلتا ہے آسماں رنگ کیسے کیسے، اور زندگی شاید اسی تبدیلی کا نام ہے کہ انسان سوچتا کچھ ہے اور ہوتا کچھ ہے۔ آج ناظرین کے چند کومنٹس سے جو ریالٹی سے تعلق رکھتے ہیں، تو فیاض کو کیسی مرچی لگی ہے۔ میں تم لوگوں کی بہت بڑی فین تھی، لیکن تم لوگوں کی حرکات نے مجبور کر دیا ہے کہ تمہیں آئینہ دکھانا چاہیے تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ تم لوگوں کی اوقات کیا ہے۔ پنجابی کی وہی مثال آتی ہے کہ پانڈا چھوٹا سی زیادہ پہ گئے۔ اور جہاں تک تمہاری بابی کا تعلق ہے، وہ بہت اچھی عورت ہے، اس کے ماں باپ بہت اچھے ہیں۔ تمہیں معلوم ہوگا کہ ایک ویڈیو تم نے بنائی تھی جس میں تمہاری بابی اپنے میکے گئی تھی، ابھی اسے 1 سے 2 دن 3 ہوئے تھے کہ تم ان کو لینے کے لیے چلے گئے تھے کہ تمہارا کام پیچھے کون کرے، حالانکہ تمہاری بہن بھی آئی ہوئی تھی۔ تم نے اپنی بابی کو وہاں رہنے نہیں دیا، کیونکہ نوکرانی تو گھر میں سے چلی گئی تو کام کون سنبھالے، اور تم نے اسی وقت کہا کہ امی کا حکم ہے، ایمرجنسی میں بابی کو لے کر آیا ہوں۔ فیاض بائی عرف چوچی، شرم کرو شرم، کہ جب تم اپنی بابی کو لینے کے لیے گئے تھے تو اس کے ماں باپ بیچاروں نے کوئی بات نہیں کی، اسی وقت تمہاری بابی بیچاری بھی اپنے بچوں کو لے کے تمہارے ساتھ آ گئی۔ اس کے برعکس تم دیکھو کہ تمہاری بہنیں دن اور رات وہ تو رہتی ہی ادھر ہی ہیں، کیونکہ تم لوگوں نے ان کی تربیت اچھی نہیں کی، انہیں یہ نہیں بتایا کہ اپنے گھر میں اپنے خاوندوں کی کیسے عزت کرتے ہیں، کیسے آرام دیتے ہیں۔ وہ دن بھر تھک کر آئیں اور یہ ان کو کہتی ہیں چلیں، بیٹھے اسکوٹری تے تو کیسے ادھر ادھر ٹانگے کر کے بیٹھتے ہیں اور چل پڑتے ہیں۔ شرم کرو حیا، شرم کرو شرم۔ معزز ناظرین، میں فیاض بائی عرف چوچی سے مخاطب ہو کر کہتی ہوں کہ دوسروں کی ماں اور بہن بھی انسان ہیں، تمہاری بابی بھی تمہاری بہنوں جیسی ہے۔ ایک ویڈیو میں تمہاری ماں ایک دن تمہاری بابی کے سر پر ڈنڈا لے کے کھڑی تھی، یہ کیا مذاق ہے؟ وہ کوئی بچی تو نہیں۔ اس طرح کے مذاق تم اپنی بہنوں کے ساتھ کیا کرو۔ تم لوگوں نے لمٹ کراس کی تو مجھے بھی آج ویڈیو مجبوراً بنانا پڑے کہ ناظرین نے چند کومنٹس کیا کیے اور وہ بھی حقیقت بتائی، تو تمہیں مرچی ہی نہیں، اس کے ساتھ نمک اور ہلدی بھی لگ گیا۔ اور تم ویڈیو میں ناظرین کو جس طرح کہہ رہے ہو لمٹ کی بات کر کے، تو تم کس لمٹ کی بات کر رہے ہو؟ تم لوگ کان کھول کر سنو اور یاد رکھنا، بندے دے پتر بن جاؤ، بندے دے۔ تمہاری ماں اور بہنوں کے الزامات کی ایسی کی تیسی، ہمیرا منافقہ چور ہے اور اس نے چوری کی،
इसी लिए नाजरीन ने आपको कमेंट्स किए। बेशक वो चोरी एक सोई की हो। मोअज़्ज़ज़ नाजरीन, कहाँ गई इनकी वो कार, मिर्ज़ा की बाइसिकल की तरह। अगर तुम लोगों ने वो कार बेच ही दी है तो रेड़ी खोती तो है ही आपके पास, उसके ऊपर इन सब लोगों को लाद के कभी उधर ले जाया करो तो कभी उधर से इधर ले आया करो। कम से कम ये बाइक वाली बेगैरती तो बंद करो। बेशर्मों का टोला हो आप। कभी तुमने किसी गांव वाले दूसरे लोगों को भी देखा है जिस तरह की बेगैरती तुम लोग कर रहे हो? क्या ये है तुम्हारे गांव का कल्चर? क्या ये है तुम्हारे गांव की सिकाफत? फियाज भाई उर्फ चूची, कान खोल कर सुनो और याद रखना, मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ने आपको कमेंट्स इसलिए किए कि शायद तुम लोगों की गैरत जाग जाए, वरना इन सब लोगों ने जब तुम्हें अनसब्सक्राइब किया तो तुम सब लोगों की आंखें बाहर आ जाएंगी। तुम लोग रोड पर नहीं, कच्चे पर होगे। तुम्हें सब कुछ मामा चाचा सब याद आ जाएंगे। इसलिए उतना खाना खाओ जितना हजम हो जाए और खुदा से डरो, क्योंकि खुदा की लाठी बे आवाज़ है। अल्लाह ताला का अरशाद बारी ताला है कि कभी वो दे कर आजमाता है तो कभी ले कर आजमाता है। इसलिए इज्जत और गैरत से जीना सीखो। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम करती हूँ। मेरा खुलूस और नेक तमन्नाएं हमेशा आपके साथ हों। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।